बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कॉरस्पॉन्डेंट से ज़मीरा फाकी, तारिक खुर्शीद साहब के साथ सिलसिला ये चल रहा है तारीख़ का बयान 1947 से लेकर अब तक। अब ये तवील नशिस्तें हैं हमारी, क्योंकि हम चाह रहे हैं कि तारीख़ जो है जिस तरह से बयान हुई है, जिस तरह से लिखी गई है, उससे हटकर भी जो मुशाहदाती तारीख़ है, जो उस वक़्त के लोग विटनेस थे, उनसे लोगों तक पहुँचे। उसी हवाले से हमारा ये जो सिलसिला है जारी है, और आप सब दोस्तों की, नाज़रीन की पसंदीदगी का भी शुक्रिया, आपके जो कमेंट्स आ रहे हैं उसका भी शुक्रिया। लेकिन हम ये चाहते हैं कि हमें तारीख़ के हवाले से भी कमेंट्स दिए जाएं कि अगर आपके पास कोई, आपके नज़दीक कोई ऐसा वाक़या है जिसे बयान करना ज़रूरी हो, तो वो हमारे इस चैनल के ऊपर अपने कमेंट्स के ज़रिए उसे वो कर सकते हैं। तो आज हम सदर अयूब साहब की जो तहरीक उनके ख़िलाफ़ चली थी उससे स्टार्ट करेंगे और तारिक खुर्शीद साहब से पूछेंगे कि इस तहरीक के मुहर्रकात क्या थे, क्यों बपा हुई, और फिर इसके ये अंजाम तक कैसे पहुंची, कितने इसमें नुकसानात हुए, और फिर एक मूव की शक्ल इख्तियार की गई, फिर एक तहरीक बनी, फिर भुट्टो साहब ने जो है अपनी एक जमात अनाउंस की। ये सारी वो चीज़ें हैं जो सिर्फ तारिक खुर्शीद साहब भी बताएंगे। बहुत शुक्रिया सर। बहुत शुक्रिया आपका। आप बहुत ज़बरदस्त इसका रिस्पांस है जो आ रहा है हमारे पास, और बहुत सारे दोस्त जो इन मामलात में इन्वॉल्व है वो भी मुझे फ़ोन कर रहे हैं और करके कुछ चीज़ें बता रहे हैं। जो बात आपने शुरू की कि अयूब खान के ख़िलाफ़ तहरीक में कि मुहर्रकात क्या थे, मुहर्रकात तो ऑलरेडी वजूद में आ चुके हुए थे। मैंने आपसे कहा कि यूनिवर्सिटी ऑर्डिनेंस पे तलबा की रिजेंटमेंट थी, मोहतरमा फातिमा जिन्ना को जो ज़बरदस्ती हरवाया गया था, उस पर एक जनरल पब्लिक रिजेंटमेंट थी और लोगों का इत्मीनान उठ गया था कि इलेक्शन से अब तब्दीली नहीं आ सकती। महंगाई बढ़ रही थी उस दौर के हवाले से, उसके असरात थे, और अंदर जो विदिन फौज और विदिन है वो जो मुख्तदर हलकों के अंदर जो चपकलश चल रही थी वो अपने असरात दिखा रही थी। तो ये सारी चीज़ें इकट्ठी होके इनके आगे बंद था अमीर मोहम्मद ख़ान। जो ही अमीर मोहम्मद ख़ान जो है ये बंद हटा तो अब चीज़ें मुख्तलिफ अंदाज से आगे बढ़ने लग गई। तो उसमें भी एक तरफ भुट्टो साहब एक नई जमात बनाने के हवाले से सरगर्म हुए, और दूसरी तरफ तलबा के और इस तरह तंजीमें जो हैं, NSF थी, पंजाब यूनिवर्सिटी में नेशनल स्टूडेंट ऑर्गेनाइजेशन थी जो इसकी MS भी थी, MSF नहीं, उस वो बाद में बनी। उस वक्त NSO थी जो मजदूर किसान पार्टी का विंग था, और मुस्लिम के बजाय जमीयत जो है वो रिप्रेजेंट करती थी राइट को, और जमीयत खासी ऑर्गेनाइज थी कंपैरेटिवली, अगर हम लेफ्ट को देखें तो उसकी निस्बत। और अभी भी काफ़ी अभी भी ये कहा जा सकता है। तो मैंने आपसे बताया था कि वो पंजाब यूनिवर्सिटी से मेरा एक ताल्लुक बन गया हुआ था कि वहाँ से कॉलेज से निकलना और जाके वहाँ कैफेटेरिया बैठना और वहाँ सियासी गुफ्तगू होनी। तो आहिस्ता आहिस्ता वहाँ दोस्तियाँ डेवलप होनी शुरू हो गई। इसी दौरान ये वाक़या बहुत छोटा सा वाक़या था जो बाद में खैर एक बड़ी तहरीक का सबब बना। बड़ी तहरीकों का सबब जो है, हाँ वो ऐसे बिल्कुल ऐसे ही होते हैं, बिल्कुल ऐसे ही होते हैं। बाद में हम उनके बड़े लंबे चौड़े तजज़िये करते हैं और ऐसे शो करने की कोशिश करते हैं जैसे कोई बड़ा वाक़या, लेकिन ऐसा होता नहीं है। ट्रिगर जो करती है चीज़ वो बाज़ का बहुत मामूली चीज़ होती है। तो ये बच्चे थे जो पॉलिटेक्निक के और शायद गार्डन कॉलेज के कुछ बच्चे गए बाड़ा। उस वक्त ये ट्राइबल एरिया था और वहाँ बाड़ा मार्केट से उन्होंने कोई सामान खरीदा जिसमें एक उस दौर में पेन पिस्टल
का बहुत हाँ वो एक शौक था लोगों शौक था बच्चों को, खास बच्चों करके को। स्टूडेंट्स तो उसमें वो पेन पिस्टल थे और इस तरह और छोटी छोटी चीजें थी जो बाड़ा चेक पोस्ट पे पकड़ लिया गया। उसके अगेंस्ट एहतजाज हुआ। गॉर्डन कॉलेज का एहतजाज तो क्योंकि अंदरून शहर था तो उसका कोई इतना इम्पैक्ट नहीं बना, लेकिन जो एहतजाज पॉलिटेक्निक के स्टूडेंट्स ने किया उन्होंने पेशावर रोड ब्लॉक कर दी। अच्छा, क्योंकि वो पेशावर रोड के ऊपर वाक़या था पॉलिटेक्निक इंस्टीट्यूट। जब वो रोड ब्लॉक कर दी तो उससे ट्रैफिक का प्रॉब्लम पैदा हुआ। भुट्टो साहब गए हुए थे कहीं पेशावर, अच्छा पेशावर, और जो गॉर्डन कॉलेज का स्टूडेंट लीडर मतलब उस वक्त परवेज रशीद वहाँ पे अच्छा गॉर्डन कॉलेज में थे। शेख अब्दुल रशीद एडवोकेट, जो अब एडवोकेट है, उस वक्त शेख अब्दुल रशीद उस वक्त का, जिसकी बुनियाद पे जो ये शेख रशीद जो ये इसका इमरान खान का साथी जो है, ये अपने आप को उस प्रोस्पेक्टिव में अपने आप को शो करने की कोशिश करते हैं, हालांकि वो शेख रशीद और था। वो असर माल कॉलेज के स्टूडेंट थे। अच्छा, शेख रशीद और क्या उसका नाम है, अली जाफर जैदी, अली जाफर जैदी जिन्होंने हाँ उन्होंने एक किताब भी लिखी है जो हाँ पूरा एक सेट लिखा है, 10-12 किताबों बिल्कुल का। बिल्कुल। अली जाफर नहीं, वो हसन जाफर जैदी है। ओके, अली जाफर उनके बड़े भाई हैं। हाँ जी, ठीक है, ठीक। अली जाफर की किताब जो है वो बाय जंगल अंदर आग आ चुकी हुई है मार्केट में। तो अली जाफर जैदी, डॉक्टर सईद शफकत जो अब भी FC कॉलेज में पढ़ाते हैं, और एक और तालिब इल्म थे जाफर नाम के, ये सारे उसमें एक्टिव थे उस जो एहतजाज हो रहा था। तो इन्होंने प्लान किया था कि अपने शेख अब्दुल रशीद की मुलाकात करवाई जाए भुट्टो साहब से, ताकि शेख अब्दुल हाँ रशीद, शेख अब्दुल रशीद की ओके, मुलाकात हो ताकि वो सियासी अमल के साथ जुड़ा जाए। इस तहरीक को जो जी चल तो रही थी लेकिन उसमें अभी जोर नहीं आया था। तो प्लान ये हुआ कि ये आ रहे थे वहाँ से पेशावर से भुट्टो साहब, और भुट्टो साहब के साथ उस वक्त हयात मोहम्मद शेरपाव थे। अच्छा जी, वो बहुत ज़बरदस्त पर्सनैलिटी है और उन पे बहुत कम लोगों को आज आगाही है। वो बहुत बड़ा लीडर था। अच्छा, इसके ऊपर भी कभी हाँ, आपसे कभी। लेकिन सिर्फ और उनके ऊपर करेंगे, फिर ऐसी बात है तो वो उसके ऊपर फिर आप जो है ना तो गुलाम मुस्तफा खर थे। जी, तो ये लोग आ रहे थे। तो तय हुआ कि टेक्सला में भुट्टो साहब को रोक के तो शेख अब्दुल रशीद को उसी गाड़ी में बिठा दिया जाए और शेख रशीद दरमियान में वो सारी बातें करे उनके साथ। वो सारा ये वहाँ पहुंचे और शेख अब्दुल रशीद को भी मतलब वहाँ पे सवार कर दिया गया उसमें। ये लोग जिस वक्त पहुंचे वहाँ पे पेशावर रोड पे, तो आगे ब्लॉकेड हुआ था, स्टूडेंट्स जो हैं वो सड़कों पे मौजूद थे। भुट्टो साहब ने वहाँ निकल के तकरीर की, और तकरीर करने के बाद भुट्टो साहब PC में चले गए। पल्स कॉन्टिनेंटल होता था, वहाँ पे ठहरे हुए थे, वहाँ चले इंटरकॉन्टिनेंटल सॉरी हाँ इंटरकॉन्टिनेंटल में चले गए। और लेकिन पीछे क्योंकि जो पब्लिक थी या जो स्टूडेंट्स थे वो चार्ज हो चुके हुए थे, अब उनमें जोश व खरोश था, तो वहां पे गोली चल गई। अच्छा, गोली चल गई। गोली किसने चलाई? पुलिस ने। अच्छा, पुलिस ने चलाई। पुलिस ने वहां गोली चला दी और अब्दुल हमीद नामी एक तालिब इल्म वहां पे शहीद हो गया। अच्छा, ये बेसिकली इब्तिदा थी उस की उबार की जो यानी जो ज्वालामुखी था वो एकदम से फिर इस तरह निकला कि वो सब कुछ बहा के ले गया। तो अब्दुल हमीद की जब डेथ हुई तो उसकी शहादत के बाद इसने जोर पकड़ लिया, लेकिन ये तहरीक अभी तक पिंडी से बाहर नहीं निकल पा रही थी। अच्छा, एक तरफ ये असर माल्क से अब्दुल रशीद एडवोकेट और परवेज रशीद गॉर्डन कॉलेज में और सामुल हक पॉलिटेक्निक के तालिब इल्म रहनुमा थे।
یہ اور جو گورنمنٹ کالج تھا 6 روڈ وہ خواتین کا کالج تھا, لڑکیوں کا کالج تھا, اس میں سے غزالہ شبنم. اور اس کالج کی اس وقت کی جو وائس پرنسپل تھی 6th کالج گورنمنٹ کالج کی, وہ ڈاکٹر کنی یوسف تھی, جو بعد میں وائس چانسلر بنی قاہرہ یونیورسٹی کی. اچھا, اس وقت یہ بڑی دلچسپ بات ہے کہ اس وقت یہ خواتین بہت زیادہ وہ تھیں, حالانکہ بڑا انیشل سٹارٹ تھا. اب تو آپ کو کسی تحریک میں اس طرح کی جو پولیٹیکل کالج یونیورسٹیوں کی ہیں خواتین وہ ساری تحریک میں غزالہ شبنم کا رول کسی طرح بھی اگنور نہیں کیا جا سکتا. تو کیونکہ وہ تحریک وہاں پنڈی سے باہر نہیں نکل رہی تھی, تو غزالہ شبنم, شیخ عبدالرشید اور عصام الحق نے یہ پلان بنایا کہ لاہور چلتے ہیں اور لاہور جا کے غزالہ جو ہے وہ چوڑیاں پیش کرے گی لاہور کے طالب علم رہنماؤں کو کہ اتنا بڑا واقعہ ہو گیا, ایک نوجوان شہید ہو گیا اور آپ لوگ جو ہیں خاموش بیٹھے ہوئے ہیں, تو چوڑیاں پہن لیں. تو یہ میٹنگ جو اسٹوڈنٹس کی تھی, یہ لارڈس ایک ریسٹورنٹ ہوتا تھا مال روڈ پہ لارڈس. اچھا, اس کا بھی ایک اب بھی ایسے ریسٹورنٹ جیسے آپ کا وہ کیری ہوم ہے, اسی طرح جی شزان تھا, بڑے اچھے ریسٹورینٹ تھے جہاں پہ سیاستدان, رائٹرز, شاعر وغیرہ اکٹھے ہوتے تھے اور اپنی اپنی باتیں لگتی تھیں. لاہور اس وقت کا, اب تو ایسے یہ معاملات بالکل ہی ایسے لگتا ہے جیسے ہم کسی اور جگہ کی بات کر رہے ہیں. کے بارے میں تو یہی کہا جاتا ہے کہ جہاں یہاں سے اٹھنے والی ہر تحریک جو ہے وہ کامیاب ہوئی. اور سارے ٹرینڈ بھی, ادبی ٹرینڈ, مطلب فنکار, اس طرح کی چیزیں یہ ساری لاہور سے ہی اٹھا کرتی تھی. اور ان کے لیے مختلف پاکٹس بنی ہوئی تھیں کہ جو وہاں بڑا خوبصورت اس وقت کا یہ ماحول ہوا کرتا تھا کبھی. تو یہ لارڈس میں اس وقت ہوتا یہ تھا کہ 1 روپے کا چائے کا کپ ہوتا تھا, اور آپ چاہے 1 کپ پئیں اور چاہے سارا دن بیٹھ کے وہاں آپ 20-24 کپ پئیں, آپ نے 1 ہی روپیہ دینا ہوتا تھا. 1 روپیہ, جی ہاں, 1 روپیہ پر ہیڈ کے حساب سے. یہ واپس نہیں جا سکتا زمانہ. نہیں, یہ واپس نہیں جا سکتا, ہم بہت آگے بڑھائے. تو وہاں پہ یہ اجلاس ہوا اور مجھے یاد ہے میں اس میں شریک تھا, اور پنجاب یونیورسٹی سے بارک اللہ تھے جمعیت کے, راشد بٹ جو بعد میں وائس پریزیڈنٹ بھی بنے یونین کے, وہ ایکٹیو تھے بھٹو صاحب کے حوالے سے, پیپل پارٹی کے حوالے سے, اور بہت سارے لوگ. گورنمنٹ کالج کا سمر خان تھے, گورنمنٹ کالج سے ہی شاید ایم پی الیاس اور اس طرح کے لوگ تھے. کوپر کالج سے 2 شاہدہ نام کی لڑکیاں, جن میں سے ایک شاہدہ دولتانہ تھی, مشہور ہمارے سیاسی رہنما دولتانہ کی بیٹی, اور دوسری شاہدہ کاشمیری تھی, شورش کاشمیری کی بیٹی. اچھا, تو یہ بھی وہاں پہ اس اجتماع میں موجود تھے. تو وہاں غزالہ نے سمر خان اور بارک اللہ وغیرہ کو وہ چوڑیاں پیش کی. تو ان میں سے کسی نے, اب میرے ذہن سے اتر گیا ہوا ہے کس نے کہا, لیکن ان میں سے کسی ایک نے کہا کہ بی بی یہ چوڑیاں واپس لے جاؤ, کل لاہور سے لاشیں اٹھیں گی. خیر یہ تقریب اختتام پذیر ہوئی. اگلے دن مجھے اچھی طرح یاد ہے کہ میں گیا تھا سمر خان کے ساتھ بات کرنے کے لیے. طے یہ ہوا کہ سمر خان اور کوپر کالج کی لڑکیاں اکٹھی ہو کے یہ مال پہ چڑھیں گی, وہ لوور مال سے, اور پنجاب یونیورسٹی سے جو آئے گا, اور اس میں میرا کالج بھی شامل تھا, سپیریئر سائنس کالج شامل تھا, اور اس طرح کے کالج, یہ سارے مزنگ کے راستے مال پہ آئیں گے, اور یہ آ کے چیرنگ کراس پہ اکٹھے ہوں گے, اور پھر گورنر ہاؤس کی طرف مارچ کیا جائے گا. تو میں گیا سمر خان کو یہی بات بتانے کے لیے. تو اس وقت تک یہ جلوس نکل کے YMCA تک آ گیا ہوا تھا, اور YMCA پہ
पुलिस ने इनका रास्ता रोका, तो वहां पे ये धरना दे के बैठ गए। तो मैं जब पहुंचा तो समर ने मुझे देखा तो उसने कहा तुम भी यहाँ आ जाओ, और मैं उसके साथ बैठ गया। मैंने उसे बताना शुरू किया कि यार ये प्लान है कि इस तरह हुआ करेगा और ये फॉर्मेट होगा कि हम ऐसे चलेंगे और आप लोग ऐसे आओगे और इस तरह पर चेरिंग क्रॉस पे इकट्ठे होंगे। तो आप लोगों ने चेरिंग क्रॉस तक जाना है यहाँ से, उधर से वो आ जाएंगे उस वक्त, तो चेरिंग क्रॉस में हम इंतजार करेंगे उनका। तो इतने देर में लाठीचार्ज स्टार्ट हो गया। अच्छा, और लाठीचार्ज बहुत शदीद था, मुझे भी बहुत सारी लाठियां लगी। लेकिन जो वाकया हुआ वो ये कि मेरे साथ एक लड़का बैठा हुआ था, जो मेरी याददाश्त अगर सही काम कर रही है। किसकी थी पंजाब में, ये लाहौर में, ये क्या था उस वक्त का सिस्टम जो था? अयूब खान की थी। अच्छा, उन्हीं की थी, लेकिन यहाँ कोई नुमाइंदा होगा ना, काला बाग तो नहीं रहे? नहीं, काला बाग नहीं थे, उनकी जगह पे कॉर्नर आ गया हुआ था, मुस्लिम लीग कन्वेंशन, मुस्लिम लीग की गवर्नमेंट थी। ये कुरमानी था अपना, अहमद सईद कुरमानी और इस तरह के लोग थे। अच्छा अच्छा, ये जो बच्चा बैठा हुआ था मेरे साथ, अब मैं पूरी तरह तो श्योर नहीं कर सकता, बस अपनी याददाश्त की बुनियाद पे कह सकता हूँ, शायद उसका नाम तनवीर था। अच्छा। तो मेरे सामने उसने, पुलिस वाले ने आके संगीन उसके पेट पे मारी है और उसका पेट चाक हो गया। अच्छा। उसकी आंतें वगैरह सारी बाहर निकल आई। ये संगीन इतनी तेज होती है? हाँ। और ये मेरे सामने हुआ है वाकया, इस वक्त हुआ। तो उसके बाद तो मैं भी उठ के भाग निकला, इसलिए कि लग रहा था कि अब तो लाठियां पड़ रही थी, तो लाठियां खाता हुआ मैं वहां से निकल के भागा। समर खां भी निकल गया और अब पथराव शुरू हो गया और दूसरी तरफ से गोली चल पड़ी। और वाकया उस दिन लाशें उठी, मैंने खुद अपनी आंखों से भी देखी। सियासी लाशें, बच्चों की तालिब इल्मों की। मैं खुद भी भाग के, तो एक IGI इंश्योरेंस कंपनी का दफ्तर होता था लॉर्ड्स के बिल्कुल अपोजिट साइड पे, वहीं पे करीब ही था। तो मैं वहां घुस गया, तो उन्होंने मुझे खैर छुपा लिया। तो अब इस तारीख को, क्योंकि लाहौर गढ़ था, लाहौर में जब ये सारा कुछ हुआ तो बस फिर कह लीजिए कि वो अमल स्टार्ट हो गया, जिसका मतलब कह ले माशरा इंतजार कर रहा था, या अयूब खान की आमरीत जिसका जो जवाल का बायस बना। तो दूसरी तरफ मैंने कहा कि वो अंदरून भी साजिशें हो रही थी। जनरल या जनरल पीरजादा, जनरल उमर, ये तमाम भी अपनी जगहों पे वो तैयारी कर रहे थे इक़्तिदार अयूब खान से लेने के लिए। हालांकि अमलन अगर 62 के आइन पे जाते जो अयूब खान ने नाफिज किया था, तो ये इक़्तिदार मुंतकिल होना चाहिए था स्पीकर नेशनल असम्बली को। लेकिन तहरीक खैर जोर पकड़ती गई, और इस जोर पकड़ने से तहरीक के हुआ ये कि आहिस्ता आहिस्ता पुलिस जो है उसने रिट्रीट करना शुरू कर दिया। एक दिन ऐसा भी आया कि सिरे से माल रोड पे पुलिस थी ही नहीं। अच्छा। और सूरत हाल ये थी कि तालिब इल्म की टोलियाँ हर किसी गाड़ी को रोकना, और वो उसने मतलब वहाँ से गवर्नर हाउस से जा रहे हैं, रीगल जा रहे हैं, हाई कोर्ट तक आ रहे हैं, फिर वहाँ से दूसरी गाड़ी में वहाँ जा रहे हैं। और लोग जो हैं उनके दरमियान मतलब वो एक एनिमिटी नहीं थी, दुश्मनी नहीं थी। बल्कि दिन रही ये प्रोटेस्ट, जो ये वाला प्रोटेस्ट काफ़ी दिन चला, काफ़ी दिन। और अल्टीमेटली अच्छा, दूसरी तरफ ईस्ट पाकिस्तान में एक वाक़या ये हुआ कि अपने सोहरवर्दी साहब के एक अपने शागिर्द जो उन्हीं के तैयार करते थे सियासी कारकुन शेख मुजीबुर रहमान को अगरतला साजिश केस में गिरफ्तार कर लिया गया था वहाँ पर। हालांकि शेख मुजीब
کو سزا دی جا رہی تھی فاطمہ جناح کا ساتھ محترمہ دینے۔ فاطمہ جناح کا ساتھ دینے کے یعنی یہ اس طرح کے یہ سلسلے جو ہیں یہ شروع سے ایسے ہی چلتے ایسے ہی ہیں چل رہے ہیں۔ اور آج تک اس میں کوئی تبدیلی نہیں تو آئی۔ اب جو تحریک چل رہی تھی اس تحریک میں طالب علموں کے مسائل تو اپنی جگہ پہ رہے، لیکن اب سیاسی مطالبے اس میں آ گئے اور اس میں سیاسی جماعتیں بھی کود پڑی تھیں، اور وہ مطالبے یہ تھے کہ شیخ مجیب کو رہا کیا جائے، 1 یونٹ توڑا جائے۔ اچھا، اس وقت مغربی پاکستان، پنجاب، سرحد اور یہ سندھ سب ملا کے 1 یونٹ ہوتا تھا اور ایک مشرقی پاکستان یونٹ تھا، تو 1 یونٹ توڑا جائے اور آبادی کی بنیاد پہ جو ہے نمائندگی دی جائے۔ اچھا، اگر آبادی کی حوالے سے نمائندگی دی جاتی تو ایسٹ پاکستان کی آبادی زیادہ تھی اور 51% سیٹیں جو ہیں وہ تو آٹومیٹیکلی ایسٹ پاکستان کو چلی جانی تھی۔ تو یہ اسی ایسٹ پاکستان کے وہ کیا لیں ڈومیننٹ کو روکنے کے لیے یہ سیٹ اپ بنایا گیا تھا، تاکہ ایسٹ پاکستان اور مغربی پاکستان کو دونوں کو برابر کر دیا جائے۔ مطلب یہی میں نے کہ اسی طرح کے واقعات یا جو تھے وہ وہی بنیاد بنے بعد میں جی پاکستان ٹوٹنے کے۔ اس میں بھی ایک تو یہ بات ہوگی، اس میں بعد میں آئیں گے۔ ابھی اب وہ جو چل رہی ہے پولیٹیکل تحریک، کیونکہ وقت ہمارا جو ہے وہ کر سکتے ہیں اس پہ بات، مطلب وہ ایسٹ پاکستان الگ ہونے کی مطلب محرکات میں سے ایک محرک یہ بھی تھا۔ تو یہ مطالبے جب آئے سامنے تو دوسری طرف میں آپ کو ایک کہا تھا کہ ایوب خان کے خلاف جو تحریک تھی وہ اس نہج پہ پہنچ چکی تھی کہ احسن ظفر اپنی کتاب میں لکھتے ہیں ڈکٹیٹر کون میں کہ وہ ایک دفعہ ملنے گئے اور اپنا ایوب خان وہاں ٹہل رہے تھے اور انہوں نے بلا کے اسے کہا، وہ باہر کھڑکی کی طرف دیکھ رہے تھے، کھڑکی پہ کھڑے، انہوں نے بلایا اس کو اور کہا دیکھو سامنے کیا ہو رہا ہے۔ تو وہاں بچے جو شاید ان کے تھے یا نوکروں کے تھے، جو بھی تھے، وہ بچے وہاں پہ لان میں کھیل رہے ہیں اور وہ لائن بنا کے تو ایوب کو ہائے ہائے کر رہے ہیں، انہوں نے بھی اسے سنا ہوگا، تو وہ ریپیٹ کر رہے تھے۔ تو ایوب خان بقول احسن ظفر، ایوب خان وہاں پہ انہوں نے فیصلہ کیا اور انہوں نے کہا کہ ظفر اب میں کیا حکومت کروں گا۔ تو بیسیکلی اس دن انہوں نے حکومت چھوڑنے کا اپنا ذہن بنا لیا تھا۔ اچھا، اس دوران جس وقت تحریک زور پکڑتی گئی تو ایوب خان نے پہلے تو گول میز کانفرنس بلائی، پھر سیاسی جو تھے رہنما انہوں نے جو شرائط رکھی گول میز کانفرنس میں شرکت کرنے کے، اس کی بنیاد پہ انہوں نے یہ فیصلہ کر دیا کہ وہ 1 یونٹ بھی توڑنے پہ راضی ہو گئے تھے۔ وہ کیا اس کا نام ہے، وہ جو ہے ایک آدمی ایک ووٹ پہ بھی راضی ہو گئے تھے، جس میں ڈیفینیٹلی اس پاکستان کو فائدہ ہوتا تھا۔ شروع ہو گئی تھی، ہاں، اور شیخ مجیب الرحمان کو، شیخ مجیب الرحمان کے حوالے سے ہی بات ہو رہی تھی۔ بھٹو صاحب نے گول میز کانفرنس کا بائیکاٹ کر دیا، لیکن شیخ مجیب کو رہا کر کے گول میز کانفرنس میں شرکت کروائی گئی۔ تو اس پاکستان سے شیخ مجیب اس طرح رہا ہوئے۔ اس تحریک کو جس زور پکڑتی گئی تھی، اس کو یحییٰ خان نے ایک بنیاد بنا کر اس میں لوگوں نے مطلب فوج انوالو ہونے سے کترا رہی تھی، کیونکہ یحییٰ نہیں چاہتے تھے اس وقت، وہ تو خود اقتدار پہ، تو انہوں نے اس سارے کو استعمال کرتے ہوئے اقتدار پہ قبضہ کر لیا اور ایوب خان کو فارغ کر دیا۔ ٹھیک ہو گیا۔ اب ہم یہاں پہ پہنچ گئے ہیں کہ یہ جو موومنٹ چلی، پھر اسے ایوب خان کو کتا کہا گیا اور یحییٰ نے جو ہے مطلب اس پہ قبضہ کر لیا۔ اب ہم اس پہ یعنی آگے ہم جائیں گے تو ظاہر ہے بھٹو صاحب کا کردار شروع ہوتا ہے، ان کی ایک جماعت بنتی ہے، پھر آگے ساری چیزیں، اس کو ہم اگلے ایپیسوڈ پہ رکھتے ہیں۔ اور یا کوئی آخری بات اس پہ کرنا چاہیں جس سے یہ وہ وقت تھا جب بھٹو صاحب جو ہیں وہ کہہ لیجئے کہ ملاقاتیں کر رہے تھے، جس میں جے رحیم ہیں، حنیف رامے ہیں۔ حنیف رامے اس وقت نصرت رسالہ نکالا کرتے تھے، شیخ رشید ہیں جو دہقان رسالہ نکالا کرتے تھے اور کسانوں میں کام کر رہے تھے۔ اسی وقت میں بھٹو صاحب کی باشانی سے اس پاکستان میں بھی ملاقاتیں ہوئیں۔ باشانی ٹوبا ٹیک سنگھ ان کا بہت بڑا گڑھ تھا،
باشانی کا. یہاں ہمیشہ کسان کانفرنس ہوا کرتی تھی. غیاث الدین جاں باز تھے, خورشید حسن میر تھے, فیض پیرزادہ تھے, رسول بخش تالپور تھے, اور بہت سارے نام ہیں جن کو میں گن سکتا ہوں. اور پھر جس وقت ڈاکٹر مبشر حسن تھے تو جو پیپلز پارٹی بنی اس کا کیا لیں ڈاکومنٹ تیار کرنے میں اور اس کا آئین تیار کرنے میں, اس میں ڈاکٹر مبشر حسن, ظہیر رحیم اور حنیف رامے فور فرنٹ پہ تھے. اور اس کی بیک گراؤنڈ میں کنی یوسف, پروفیسر مہدی حسن موجود تھے, پروفیسر مہدی حسن اور رضا کاظم شاہ, وہ تھے. تو یہ باتیں مطلب کہہ لیں کہ کیونکہ اس کا جو پاکستان پیپلز پارٹی کا آئین ہے اس کا خالق ظہیر رحیم کو قرار دیا جاتا ہے, حالانکہ یہ ایک کمبائنڈ ایفرٹ تھی. اپنا حنیف رامے اور ڈاکٹر مبشر حسن اس میں پوری طرح انوالو تھے. اور بیک گراؤنڈ میں نے کہا کہ یہ لوگ جو انٹلیکچوئل تھے, مطلب مہدی حسن, رضا کاظم اور یہ لوگ, یوسف بھی انوالو تھے. اور اس میں بعد میں ذکر کروں گا حیات شیرپاؤ, یہ اسی طرح علی جعفر زیدی اور پروفیسر سعید شفقت. مطلب یہ ہماری جو ہے ناظرین, آپ طارق خورشید صاحب سے جو ہے یہ مشاہداتی تاریخ ہے جسے آپ سن رہے ہیں, بڑی دلچسپ مرحلے میں ہے. آپ جو لوگ پڑھ نہیں سکتے وہ سنیں ضرور. اس کے کتنے ابھی جو ہے نا نشیب و فراز آئیں گے, کن کن لوگوں کا جو ذکر کیا جا رہا ہے, یہ کون لوگ تھے, ان کا پاکستان میں کیا کنٹریبیوشن تھا, سیاسی کنٹریبیوشن کیا تھا, جدوجہد کیا تھی. یہ وہ ساری باتیں ہیں جس سے آج کے ہمارے نوجوان کو, کم سے کم ہمارے اسٹوڈنٹس کو پتہ چلنا چاہیے کہ اسٹوڈنٹ تحریکیں ہوتی کیا ہیں. اس طرح سے نہیں ہے جیسے اب آج کل یہ اپنے کسی نے کچھ تھوڑا سا وہ کہہ دیا تو جناب سارا یونیورسٹی بند کروا دی. اپنے ذاتی مفادات کے لیے تحریکیں نہیں ہوا کرتی تھیں, قومی مفادات کے لیے بڑے مقصد کے لیے تحریکیں ہوا کرتی تھیں جنہوں نے چینج کیا, تبدیلی لائی. اور اس وقت کے سارے ہی لوگ وہ جو انہی اسٹوڈنٹس لیڈرز میں ہمارے ملک کے وزیر اعلیٰ بھی بنے, گورنر بھی بنے, اور وہ یہ جو منسٹر ہے یہ بھی بنے, اور کئی لوگ جو ہیں میں نے اس میں باہر جا کے بھی خدمات سر انجام دی. تو بڑا اچھا وقت تھا. آج کے اسٹوڈنٹس کو بہرحال یہ ہسٹری ضرور پڑھنی چاہیے تاکہ وہ اپنا جو ڈائریکشن ہے وہ صحیح کر سکیں. تو نیکسٹ پروگرام کے لیے, اگلے پروگرام کے لیے اجازت دیجیے. آپ ہمیں دیکھتے رہیے, ہمارے اس چینل کو بھی سبسکرائب کیجیے, اور یہیں سے ہم سٹارٹ لیں گے اگلے پروگرام میں کہ جی کس طرح سے پاکستان پیپل پارٹی کی فارمیشن کیسے ہوئی اور اس وقت کے کیا حالات تھے. بہت شکریہ, تھینک یو ویری مچ.